अशार को सुने मोहब्बतों से कह दे सुभान अल्लाह। दर्द सह गए करे, दर्द सह गए करे बे तेरा मोहब्बतों से हाथों को उठा के कहें या हुसैन या अली। दर्द सह गए कहे बे तेरा नाम लिए जाते गए तेरे दीवाने मौला, तेरे दीवाने मौला, तेरे बात को पहुंचा दो मोहब्बतों से आशिक के रसूल कहते सुभान अल्लाह। शुक्रिया
जाते हैं। नाम लिए जाते हैं मेरे मौला, मेरे आका, मेरे मावा, मेरे मल जाते रहते सगे के बे तेरा। नाम लिए जाते हैं। और ये भी शेर आपके खूबसूरत सवाल को तक एक बार और पेशी कह दे। सुभान अल्लाह। दर्द सहगे कहे बे तेरा नाम लिए। दर्द सहगे कहे बे तेरा। हाथों को उठा के कहें या हुसैन, या हुसैन, या अली। आप एक माहौल बनाए। मैं आपके इलाके का नाथा हूँ, शायर हूँ। बाहर से जो हमारे मेहमान आए उनके लिए आप माहौल बनाए। मोहब्बतों से कह दें सुभान अल्लाह या रसूल अल्लाह। दर्द सह गए के या अली या करो या अली या
مسلک اعلی حضرت کیچن کمیٹی کلاری کیچن کمیٹی کلاری کیچن کمیٹی کلاری کیچن کمیٹی کلاری کیا کہنے ہمارے جو چیئرمین حضرات ہیں محبتوں سے کہتے ہیں سبحان اللہ، اب آپ خاموش ہیں، ہمارے جو ادھر والے ہیں کچھ زمیندار ہیں کچھ کرسی والے ہیں، آپ محبتوں سے کہتے ہیں سبحان اللہ، پورے مجمع لہر کر کہتے ہیں سبحان اللہ، یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا علی یاد کرو، ہر آن تو اللہ کے رحمت میں نرال ہے، لطف و عطا بارش راحت میں نرال ہے، ہر آن تو اللہ کے رحمت میں نرال ہے، لطف و عطا بارش راحت میں نرال تو ماں کی دعا باپ کی شفقت میں نرال کرو،